बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग न्यूज आ गई है। सरकारी सजा कराम के लिए खुशखबरी है। ई ट्रांसफर अपडेट लाया हम, नया रूल्स। ई ट्रांसफर कौन से टीचर्स तबादला के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तफसील आपको मैं आज पूरी तफसील से बताऊंगा कि कौन सी कैटेगरी के टीचर जो हैं वो अपने ट्रांसफर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कौन से टीचर्स नहीं अप्लाई कर सकते। पूरी तफसील आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को आखिर तक देखना है लाजमी, ताकि आपको पूरी मालूमात पहुंच जाए। तो मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, बिला ताखीर वीडियो की तफसील की तरफ चलते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने, उसके साथ बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी और आसानी से मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तफसील की तरफ। मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, आजकल क्योंकि ट्रांसफ़र के लिए शेड्यूल जारी कर दिया गया है, उस ट्रांसफ़र के लिए हर टीचर चाहेगा कि अपने अपने करीब तरीन जो है स्टेशन है वहाँ तक रसाई हासिल कर सके। उसके लिए ई ट्रांसफ़र के लिए रूल्स भी बनाए गए हैं। उस रूल्स को फॉलो करते हुए टीचर्स अपना तबादला करा सकते हैं। तो जनरल रूल्स आज आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। टीचर्स ट्रांसफर जनरल रूल्स 2021 हैं। बाहिमी मुंतकली के कवायद, शादी के मुंतकली के कवायद, हमदर्दी बुनियादों के कवायद, माजूरी, तलाक, बेवा। इसके सबसे पहले हम सेक्शन प्राइमरी सेक्शन के लिए असातिज़ा की तकसीम का मेयार जो है, प्राइमरी सेक्शन के लिए 2021। ट्रांसफर सिर्फ उस सूरत में हो सकता है जब खाली असामियाँ दस्तयाब हों। ट्रांसफर सिर्फ सबकदोश होने वाले असातिज़ा के लिए कवायद का इतलाक़ करते वक्त उस्ताद के ओहदा और मजमून अगर कोई है पर गौर किया जाएगा। आने वाले असातिज़ा के लिए कवायद का इतलाक़ करते वक्त मंजूर शुदा ओहदा के ओहदा और मजमून अगर कोई है पर गौर किया जाएगा। दरख्वास्त देते वक्त असातिज़ों को कम अज़ कम एक तरजीह देनी होगी। निज़ाम असातिज़ा की तरफ से मुतय्यन तरजीहात की तरतीब में मुंतकली के तमाम अख्तियार पर गौर करेगा। एक बार जब अथॉरिटी निज़ाम में की तरफ से मुंतकली की मंजूरी दे दी जाती है तो उस्ताद ट्रांसफ़र की तामील करने का पाबंद हो जाता है। ऐसा करने में कोई भी नाकामी पीडा एक्ट में शामिल तादीबी कार्रवाई का मुतालबा करेगी। दरख्वास्त दहिंदगान के लिए जो बेसिक पे स्केल 16 है और दरख्वास्त की तमाम तरजीहात से कम है, इनका ताल्लुक उस जिला से होना चाहिए। जिला भर में तबादलों को हतमी शक्ल देना पोस्ट की दस्तयाब कोटे से मशरूत होगा। खवातीन ईएससी या पीएसटी किसी भी स्कूल में दरख्वास्त दे सकती हैं। दीगर असातिज़ा के लिए मर्दाना स्कूल में दरख्वास्त दे सकते हैं और खवातीन सिर्फ खवातीन स्कूल में दरख्वास्त दे सकती हैं। इसका मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ कि पीएसटी या ईएससी पोस्ट के जो असातिज़ा कराम हैं, खवातीन हैं, तो वो बॉयज स्कूल में भी अप्लाई कर सकती हैं और गर्ल्स स्कूल में भी अप्लाई कर सकती हैं। बाकी कैटेगरी जो है ईएसटी कैटेगरी जो खवातीन हैं वो सिर्फ गर्ल्स स्कूल में अप्लाई करेंगी और मर्द ईएसटी या एसएसटी हैं या एसईएससी हैं वो जो है ना सिर्फ और सिर्फ बॉयज स्कूल में अप्लाई कर सकते हैं। एक एसएससी कंप्यूटर साइंस या एसएसटी कंप्यूटर साइंस एस स्कूल में मुंतकिल नहीं हो सकता, यानी तबादला नहीं करा सकता जहां पर कोई कंप्यूटर लैब दस्तयाब नहीं है। नंबर 2, क्लास 9 और 10 में तलबा की कुल तादाद 60 से कम है। ट्रांसफर की इजाजत नहीं होगी अगर इसके नतीजे में स्कूल के प्राइमरी सेक्शन में 2 से कम असातिज़ा होंगे। जी हाँ, कोई स्कूल है, मिडिल स्कूल है या हाई स्कूल है, अगर वहां पर प्राइमरी सेक्शन है, वहां पर असातिज़ा की सिर्फ तादाद 2 से भी कम है, तो वहां से टीचर तबादला करने का मजाज नहीं है। वहां पर वो प्राइमरी टीचर जो है वहां से तबादला नहीं करवा सकता। असातिज़ा के लिए तबादले सिर्फ उन स्कूलों में किए जा सकते हैं जिनमें असातिज़ा की पीएसटी या ईएससी की बुनियाद पर मज़कूरा हाई सेक्शन ज़रूरत होती है। असातिज़ा की तकसीम के मियार सिर्फ दरख्वास्त दे सकते हैं। अगर ईएसटी या एसईएससी इसके नतीजे में मिडिल सेक्शन की बात कर रहा हूँ, स्कूल के 6 से लेकर 6वीं से 8वीं क्लास में सिर्फ 3 से कम असातिज़ा नहीं है,
درمیانی درجے کے ایس ٹی آر گریڈ 6 سے لے کر گریڈ 8 تک کا اندراج ای ایس ٹی اور ای ایس سی اساتذہ کا 40 سے زیادہ ہے اور ایک خالی پوسٹ دستیاب ہے، یعنی 40 سے 40 کم از کم 40 طلباء اس میں موجود ہیں، تو وہ اگر خالی پوسٹ ہے تو وہاں پر تبادلہ کرنے کے مجاز ہے۔ کسی استاد کے سکول سے باہر ٹرانسفر کی اجازت نہیں دی جائے گی اگر اس کے نتیجے میں سکول میں ای ایس ٹی انگریزی، ایس ایس ای آرٹس، ای ایس ٹی جنرل میں درج ذیل تمام پوسٹوں پر اساتذہ کی تعداد 0 ہے۔ اگر ای ایس ٹی ورنیکولر اور ای ایس ٹی اورینٹل، ایس سی اردو، ای ایس ٹی اردو، انگریزی، ایس سی کسی سے استاد کے سکول سے باہر ٹرانسفر کی اجازت نہیں دی جائے گی اگر اس کے نتیجے میں سکول ایس سی سائنس، ای ایس ٹی اور ای ایس ٹی میتھ میں درج ذیل تمام اسامیوں پر اساتذہ کی تعداد 0 ہے۔ اگر یعنی میں اس میں سے ان اسامی میں کوئی بھی اساتذہ کرام اس میں موجود نہیں ہے تو وہاں سے کوئی تبادلہ نہیں کرا سکتا۔ سائنس، ایس سی سائنس ریاضی اور سائنس ایس سی میتھ، وہ اساتذہ جن نے تبادلوں کے فیس 1 یا فیس 2 میں تبادلے کیے ہیں وہ درخواست دینے کے اہل ہیں۔ مین پوائنٹ آ گیا ہے کہ وہ اساتذہ جو فیس 1 میں یا فیس 2 میں انہوں نے تبادلے کے لیے درخواست دی تھی وہ تبادلے کے لیے اہل نہیں ہے، سوائے شادی کے اور اگر ان کے شریک یا سرکاری ملازم ہیں۔ کسی استاد کے سکول سے باہر ٹرانسفر کی اجازت نہیں دی جائے گی اگر اس کے نتیجے میں سکول میں ریاضی، ایس سی ریاضی، ایس سی سائنس، ایس ٹی سائنس میں درج تمام مسافر استاد 0 ہیں، یعنی وہاں سے ان کو ٹرانسفر کی اجازت نہیں ملے گی۔ اگر ایک سے زیادہ اساتذہ ایک سکول سے اپلائی کرتے ہیں لیکن ان میں سے سبھی کو باہر منتقل نہیں کیا جا سکتا، مذکورہ بالا قواعد میں کسی کی وجہ سے درجے کے حساب سے اسکور کی بنیاد پر ترجیح دی جائے گی۔ ایک سے زیادہ یعنی کہ اگر دیں گے تو وہ ان کو پھر ان کا میرٹ بنے گا۔ میعاد اسکول میں شمولیت کی تاریخ یا آخری پروموشن کی تاریخ کا استعمال کرتے ہوئے جو بھی ہو بعد میں سب سے زیادہ نمبر جو ہیں 30 نمبر، پہلے سال کوئی نمبر نہیں دیا جائے گا، اسی طرح نمبر فی سال جزوی کے نمبروں کے ساتھ 2 اشارے ہندسوں تک کیا گیا۔ یہ سینیارٹی آخری پروموشن کی تاریخ یہ اس طرح یہ میرٹ بنے گا، اور آپ کو میرے ڈیئر اساتذہ کرام یہ ساری تفصیلات آپ کو پتہ چل گئی ہے کہ کس طرح کوئی ٹیچر تبادلہ کہاں سے کرا سکتا ہے۔ ایک بات میں اور بھی بتا دوں، یہ باہمی میوچل کرنے کے جو ایک بات ایک اور بھی ہے کہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو میں شارٹ کرنا چاہتا ہوں۔ باہمی تبادلے میں حصہ لینے والے دونوں اساتذہ کا عہدہ، موضوع، گریڈ اور ایک ہی پوسٹ کا مضمون ہونا لازمی۔ شادی کے منتقلی کے قواعد، مرد اساتذہ کے لیے شادی کی اجازت ہوگی اگر ضلع بھر میں کی جائے، اگر میاں بیوی سرکاری ملازم ہے تمام خواتین اساتذہ کے لیے شادی کی اجازت ہوگی۔ شادی کو اوپن میرٹ کے ساتھ سمجھا جائے گا۔ ایپ میں نکاح نامہ، میاں بیوی کے سروس سرٹیفکیٹ، اگر قابل اطلاق کی تصاویر اپلوڈ ہونی چاہیے، فاصلے یعنی کہ اس کے بعد یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری اس طرح کی ویڈیو ہے۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کو پریس کریں گے تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے مل سکے گا۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔